समंदर से अगर मिल जाए प्यासे को शबनम, ये बखीली है, ये रज़्ज़ाकी नहीं है। ये इतना बड़ा कमाल हो और पाक सिर्फ 5 जने हों तो ये कमाल कहा जाएगा कि लाखों में से सिर्फ 5, लाखों में से सिर्फ 2, नऊज़ बिल्लाह बाकी सारे चले गए। तो ये कहने वाला ये कहना चाहता है कि ये जो मुस्तफ़ा की ज़ात है बाकमाल नहीं, नऊज़ बिल्लाह बेकमाल है। ऐसा है या नहीं है? जनाब नबी अनवर सल्लल्लाहु अलैहि युज़क्कीहिम, जबकि काम ये बताया जा रहा है कि पाक करेंगे, काम ये बताया जा रहा है कि तज़किया करेंगे, काम ये बताया जा रहा है कि जो जो आएंगे उनको क्या करेंगे? पाक करेंगे, उनको साफ करेंगे। किससे? मुनाफिकत वाली पलीती से पाक करेंगे, शिरक वाली नजासत से। अब वो मुस्तफ़ा के पास भी आया हो और पाक भी ना हुआ हो, ये समझ में आने वाली बात है? सूरज तुलू है और बाहर अंधेरा भी है, लाइट जल भी रही है और अंधेरा भी है, रात को चांद चमक भी रहा है और रोशनी भी नहीं हो रही। लोग कहेंगे कि सूरज आता है, जब चमकता है तो अंधेरा खत्म। बल्ब इसलिए जलाते हैं कि कमरे में अंधेरा है, जलाएंगे तो रोशनी हो जाएगी। रात के अंधेरे में 14वीं का चांद जब चमकता है तो रोशनी होती है। अगर ये कहा जाए कि सूरज तुलू भी है और बाहर अंधेरा भी है, लोग कहेंगे नहीं तो फिर इस सूरज की जरूरत क्या है? सूरज है तो रोशनी खत्म करे, बल्ब जला भी है और अंधेरा खत्म भी ना हुआ, लोग कहेंगे नहीं कि बल्ब जलने के बाद अंधेरा बाकी है, बल्ब जलाने का फायदा क्या? चांद चमक भी रहा है और रोशनी भी नहीं हो रही, तो चांद के चमकने का कोई फायदा? एक तो ये सूरज है, जब ये चमकता है तो अंधेरे खत्म होते हैं। चांद रात के अंधेरे में 14वीं का हो तो रोशनी होती है। सितारे अगर हों तो आसमान पर क्या होती है? बोलो भाई। कमरे में अगर अपने हाथ का बनाया हुआ बल्ब जलाया जाए तो कमरे में रोशनी हो जाती है। अगर ये सारे अपने अपने, सूरज भी तुलू हो, चांद भी हो, बल्ब भी जलाया जाए, लेकिन अंधेरा खत्म न हो, तो लोग चांद को भी बेफायदा समझेंगे, बल्ब को भी बेफायदा समझेंगे, सूरज को भी बेफायदा समझेंगे कि इसका कोई फायदा नहीं, क्योंकि अभी तक अंधेरा बाकी है। मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा को कुरान कहता है सिराजम मुनीर। यहां दुनिया में अगर सूरज चमके तो रोशनी हो जाती है, वहां मदीने में मोहम्मद मुस्तफ़ा का नूर आया था, जो जो आए थे मुस्तफ़ा ने उनको रोशन किया था। मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक भी करें, साफ भी करें, और वो नूर वाले अपने नूर से उनको फैज़याब भी करें, मुनव्वर भी करें, फिर भी अंधेरा बाकी रह जाए, फिर भी मुनाफिकत न निकले, फिर भी शिरक का अंधेरा न निकले, तो कहने वाले कहेंगे नहीं कि इस सिराज मुनीर के चमकने का फायदा क्या हुआ? समझ रहे हो बात? नहीं समझ रहे भाई। सूरज का फायदा यह है चमके तो रोशनी दे। मुस्तफ़ा जब वहां पे चमके तो मुस्तफ़ा ने दिलों को, सहाबा के दिलों को रोशन किया या नहीं किया? अब अगर कहा भी जाए कि हाँ मुस्तफ़ा तो रोशन हुए लेकिन उस रोशनी का किसी को फायदा ही नहीं हुआ, तो ये मुस्तफ़ा के कमाल का इनकार है या नहीं? लोग कहेंगे नहीं, एतराज नहीं होगा कि भाई सूरज के चमकने का तो कोई फायदा ही, ऐसे नहीं कहेंगे कि मुस्तफ़ा जो नबुव्वत लेके आए, कुरान लेके आए, नूर लेके आए, ये अल्लाह से जो फैज़ उतर रहा था, उस फैज़ को अपनी आंखों से देखने वालों को फायदा नहीं हुआ तो हमें कैसे फायदा होगा? लोग नहीं कहेंगे कि लाखों में से सिर्फ 3 बचे, ऐसे को तुम कामयाब कहते हो या नाकाम? कोई ये कह दे कि 1,24,000 लोगों के दिलों को मुस्तफ़ा ने रोशन किया था अपने नूर से, लेकिन वो नूर बुझ गया,
صرف 3-4. تو یہ کمال ہے. وہ کیا کہا جا رہا ہے کہ مصطفیٰ جو نور لے کے آئے، جو پہنچانا تھا اس کو، اس میں کامیاب. یوں مانتے ہو مصطفیٰ کو ناکام؟ مصطفیٰ کیا تھے؟ کامیاب. نبوت کا جو پیغام جناب مصطفیٰ لے کے آئے، وہ اس پیغام میں، اس اپنی ڈیوٹی میں کامیاب ہوئے. وہ کامیاب ایسے ہوں گے کہ جو مصطفیٰ کے نور سے منور ہوئے، ایسے منور ہوئے، ایسے منور ہوئے، ایسے پاک ہوئے، ایسے صاف ہوئے کہ رب نے قرآن میں لکھوا دیا اولئک ہم الراشدون، اولئک ہم الصادقون، اولئک ہم المفلحون، اولئک ہم الفائزون، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا. یہ مصطفیٰ کے نور کا ہی کمال تھا کہ اللہ نے ان لوگوں کے لیے جن کو مصطفیٰ نے اپنے نور سے، اپنی تعلیمات سے منور کیا تھا، ان کو اللہ نے دنیا کے اندر بتا دیا کہ یہ ایسے پاک ہیں کہ اللہ نے جنت ان کے لیے بنائی ہے. اگر نہیں پاک، تم بتاؤ، اگر میں بات غلط کر رہا ہوں تو ہر کسی کو حق ہے کہ نور آیا بھی اور اندھیرا بھی رہے. کیا سورج سے اور اس بلب کو اور چاند کو مصطفیٰ کے کمال سے تم زیادہ روشن مانتے ہو؟ کمرے میں اگر 2 بلب جلائے جائیں تو چھوٹی چھوٹی چیز بھی نظر آ جاتی ہے. تو کیا اس کا کمال مصطفیٰ کے کمال سے زیادہ ہے؟ جو مصطفیٰ کے کمال کو نہیں مانتے، جو مصطفیٰ کو ناکام مانتے ہیں، انہی لوگوں کا کام ہے کہ کہتے ہیں کہ 1,24,000 میں صرف 2-3. اور تبھی اپنی کتابوں میں لکھا کہ اللہ کے نبی حضرت آدم سے لے کے جناب محمد مصطفیٰ تک نعوذ باللہ تمام نبی ناکام ہو گئے. کیا مصطفیٰ ناکام ہے؟ مصطفیٰ اپنی رسالت میں کیا ہوئے؟ کامیاب. اور مصطفیٰ کا نور تو مصطفیٰ کے یاروں نے ایسا پھیلایا ہے کہ آج بھی اگر کوئی روشنی چاہتا ہے اس قرآن کی طرف آ جائے، وہ اس قرآن سے اس کو روشنی مل جائے گی. آج تو 1400 سال، 1450 سال گزرے، قیامت کی صبح تک اگر کوئی مصطفیٰ کے نور سے فیضیاب ہونا چاہے، اس نور سے روشن ہونا چاہے، ان یاروں نے تو مصطفیٰ کا نور مصطفیٰ سے لے کر، فیض مصطفیٰ سے لے کر پوری امت کے لیے پہنچایا ہے کہ آخری شخص بھی اگر چاہے گا تو مصطفیٰ کے فیض سے منور ہو جائے. تو مصطفیٰ کے سارے یار کیا ہیں؟ بولو، مصطفیٰ کامیاب ہیں. مصطفیٰ کے سارے یار کیا ہیں؟ پاک. مصطفیٰ کامیاب ہیں اور مصطفیٰ کے سارے یار پاک ہیں. مصطفیٰ کے سارے یار پاک ہیں اور مصطفیٰ کامیاب ہیں. نبوت میں مصطفیٰ کامیاب اور مصطفیٰ کے سارے یار پاک. مصطفیٰ کے سارے یار، ابو بکر بھی پاک، عمر بھی پاک، عثمان بھی پاک، علی بھی پاک، حسن بھی پاک، حسین بھی پاک، اور جناب نبی انور صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی طلحہ بھی پاک، زبیر بھی پاک، ابو ہریرہ بھی پاک، اور جناب معاویہ بھی پاک. کیونکہ ان کو پاک کس نے کیا؟ سارے، حضرت ابو بکر سے لے کر آخری صحابی تک جن کو پاک مصطفیٰ نے کیا، جن کو روشن مصطفیٰ نے کیا، وہ سارے کے سارے سارے کے سارے کو پاک ماننے والا ہی مصطفیٰ کو کامیاب سمجھتا ہے. وآخر دعوانا